अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स को अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि फाइनल कॉल के हवाले से एक हाइप जो है वो बनना शुरू हो चुकी है और इसके लिए दोनों तरफ जो तैयारियां हैं उस सिलसिले में अब क्या पेशरफ्त हुई है आपके साथ शेयर करेंगे। इसके बाद जनाब आज अहम गुफ्तगू की है शाह महमूद कुरैशी ने। ज़ैन कुरैशी ने भी आज कुछ कहा है तो वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। 9 मई के मुकदमात के हवाले से एक बहुत बड़ा धचका लगा है पीटीआई को नहीं बल्कि हुकूमत को, क्योंकि नैरेटिव जो है वो उनका ख़राब नज़र आता है इस फैसले के बाद जो कि अदालत की जानिब से आज किया गया है। इसके बाद जनाब आपको बताएंगे कि आज जो मज़ीद सिचुएशन है, मियाँ साहब और मरीम नवाज़ साहिबा जो है वो वापस तशरीफ़ ला रहे हैं और मरीम नवाज़ साहिबा की एक और ख़बर है बड़ी दिलचस्प, आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर इसके बाद जी फवाद चौधरी साहब ने भी कुछ आज मुतालबा किया है तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बात का आगाज़ करते हैं यहाँ से कि जो फाइनल कॉल है उसके लिए पीटीआई अब काफ़ी मुतहरिक हो चुकी है, माहौल बना रही है और ऐसा लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता मोमेंटम बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मुतहरिक नज़र आ रहे हैं। अच्छा, जो इसमें एक दिलचस्प बात है वो आपके साथ मैं शेयर करूं कि पीटीआई जहां ये कर रही है कि अपने जो लीडर्स हैं और जो एमपीएज हैं, एमएनएज हैं, उनके साथ मुलाकातें हो रही हैं और जो एक लाहे अमल है वो तैयार किया जा रहा है हतमी, तो वहीं डोर टू डोर कैंपेन का सिलसिला भी अब शुरू हो चुका है। कराची में 2-3 दिनों से रैलीज भी निकाली गई हैं और बाज़ारों में, घरों में जाकर मुख्तलिफ जो इनके मकामी सतह के लीडर्स हैं और कारकुन हैं उन्होंने जाकर लोगों को मोबिलाइज करने के लिए पैम्फलेट्स वगैरह तकसीम किए हैं और उनको एक मैसेज दिया, इनवाइट किया है। इसी तरह से बाकी शहरों में भी, पिंडी में भी, लाहौर में भी इसी तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं वो शुरू हो चुकी हैं। तो बेसिकली इस दफ़ा इन्होंने एक पूरा प्लान करके कोशिश ये की है कि बहुत बड़ी तादाद में लोग इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च के लिए बाहर निकलें घरों से। एक तरफ इनको ये एड भी मिल गई है इसमें कि बहुत सारे कारकुन इनके जो हैं वो भी रिहा हो गए हैं और आज ही के रोज़ 1300 कारकुन इनके जो हैं वो रिहा हुए हैं। ये जो 1300 कारकुन हैं, ये जो लास्ट एहतजाज था डी चौक का, वहां से इनको गिरफ्तार किया गया था और अब इनकी जमानतें मंजूर हो गई हैं, जिसके बाद आज ये कारकुन रिहा हो गया। तो एक इजाफी नफरी जो है वो इनको मजीद मिल गई है 1300 कारकुनों की। इसी तरह से कुछ और इनके रहनुमा जो गिरफ्तार थे मुख्तलिफ मुकदमात में, उनकी भी रिहाइयाँ हुई हैं। जमशेद इकबाल चीमा साहब की जो एहलिया हैं मुसरत जमशेद चीमा, वो भी कल रिहा हो चुकी हैं। फिर कुछ दिन पहले सिमाबिया ताहिर भी रिहा हो चुकी हैं। तो मुख्तलिफ रिहाइयाँ भी हो रही हैं। इस सारी सूरत हाल में बज़ाहिर ये लग रहा है कि हुकूमत जो है अब मज़ीद गिरफ्तारियां करेगी और इसके लिए हुकूमत ने ये सिलसिला शुरू भी कर दिया है। कल भी कुछ रहनुमाओं के घर से और कुछ ओहदेदारान के घर से रेड्स करने की इत्तलात मौसूल हुई थी और आज भी ये खबर आई है कि मियाँ महमूदुर रशीद, जो कि आपको मालूम है कि पंजाब के अहम रहनुमा हैं पीटीआई के, इस वक्त भी वो जेल में हैं, लेकिन उनके घर भी आज सुबह फजर के वक्त छापा मारा गया है। अब ये बड़ा हैरान कुन है कि वो तो ऑलरेडी जेल में है तो उनके घर सुबह छापा मारने की वजह क्या हो सकती है, इसकी कोई लॉजिक समझ नहीं आती। यानी अगर आप बंदे को पकड़ने जा रहे हैं क्योंकि आपको शक है कि जी वो एहतजाज में बाहर निकलेगा, तो उस सूरत में आप उसको क्या पकड़ेंगे, वो तो पहले से ही आपके साथ जेल में, और बाकी उनके घर में आप क्या लेने गए हैं इस टाइम। तो ये एक अजीबोगरीब मामला है। इसी तरह से और भी जो इनके कारकुन हैं या जो एक्टिव लीडर्स हैं उनके घरों पर छापों का सिलसिला शुरू हो चुका है और ये भी एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। इसकी वजह यह है कि अगर तो किसी ने कोई जुर्म कर लिया हो तो फिर तो आप कह सकते हैं कि जी आप कोई एहतजाज कर रहे थे, पहले जो आपने किया वो उस वक्त कोई दफ़ा 144 थी तो जी उसकी वजह से आपको गिरफ्तार किया। अभी जो एहतजाज शुरू ही नहीं हुआ और उसमें किसी ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया तो पहले ही से आप कैसे उनको गिरफ्तार कर सकते हैं। लेकिन आपको पता है कि पंजाब हुकूमत का ये वतीरा है, जब भी पीटीआई की तरफ से कोई एहतजाज की कॉल दी जाती है तो इसी तरह छापों और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू कर दिया जाता है। पीटीआई ने दूसरी तरफ अपने रहनुमाओं को ये वार्निंग दी है कि सब लोग 24 नवंबर से पहले पहले खुद को महफूज कर लें और उन्होंने कहा है कि इस दफ़ा अगर किसी ने पहले गिरफ्तार होने की गलती की, यानी बहुत से लोग ऐसे भी हैं कि जो खुद ही गिरफ्तारियां दे देते हैं फरमाइशी ताकि उन्हें एहतजाजों में शामिल ना होना पड़े और बाद में आराम से वो रिहा भी हो जाते हैं। तो इस तरह इल्ज़ाम भी नहीं आता कि जी आप शामिल क्यों नहीं हुए, वो कह देते हैं जी हम तो पहले ही गिरफ्तार थे। तो ये कुछ लोगों ने इस तरह की भी फरमाइशी गिरफ्तारियां की और ज़ाहिर है अंदाज़ा तो हो जाता है पीटीआई को भी, पार्टी को इस चीज़ का कि कौन फरमाइशी गिरफ्तारियां दे रहा है। तो इस बात को भी अब वाज़ेह कर दिया है कि ऐसी कोई फरमाइशी गिरफ्तारी भी इस दफ़ा
कोई एक्सक्यूज उसका नहीं सुना जाएगा। तो ये जी अभी तक इनकी सारी तैयारियां हैं। दूसरी तरफ मरियम नवाज साहिबा और मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी निकल पड़े हैं पाकिस्तान के लिए। और यहाँ पर आपको मालूम है कि आने वाला जो वीक है वो बड़ा ही इम्पॉर्टेंट होने जा रहा है। अगरचे मियां साहब के हवाले से इब्तिदा में यही ख्याल था कि शायद वो अभी जल्दी वापस नहीं आएंगे, लेकिन मियां साहब ने भी अपना दौरा मुकम्मल कर लिया है और फाइनली वो भी आज वतन वापस आने के लिए तैयार हैं, अपना वतन छोड़ के आने के लिए तैयार हैं। और यहाँ पर जो इनकी गुफ्तगू हुई है कारकुनान के साथ, तो वो मैं तो इसे कारकुन नहीं कहूँगी, वैसे तो मीडिया माइक्स नज़र आ रहे थे, लेकिन जो सवालात थे उससे तो कारकुनों के सवाल लग रहे थे। तो उन्होंने कहा है कि जी ये जो धरना वरना है ये तो इंतशार के लिए हो रहा है। और उसके बाद उन्होंने कहा है कि जी बिल्कुल मेरे खिलाफ झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है कि जी मैं वापस आने के लिए नहीं जो है वो लंदन आया था। लेकिन आप देखिए कि ये क्यों ऐसे कहा जाता है और क्यों लोग यकीन कर लेते हैं। वो इसलिए क्योंकि आप 4 हफ्ते या 8 हफ्ते के इलाज के लिए आए थे यहाँ पर लंदन, लेकिन फिर आप 4 साल वहीं बैठे रहे। तो जाहिर है लोग इसलिए शक की नज़र से देखते हैं कि पता नहीं अब आप जाएंगे तो फिर कब वापस आएंगे। तो ये उसकी वजह मियाँ साहब। लेकिन बहरहाल अच्छी बात है कि मियाँ साहब वापस आ रहे हैं और मरियम नवाज साहिबा भी फाइनली वतन वापस आ रही हैं। तो ये जी एक अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि अब उन्हें मालूम है कि ये एक बड़ा फैसला कुन मोड़ है और इस मौके पर उन्होंने यहाँ पर होना है और ख़ुद मामलात को कंट्रोल करने की कोशिश करनी है। तो अब तो उन्हें आना ही पड़ना था, क्योंकि ये 24 नवंबर की कॉल जो है वो एक काफ़ी ड्राउना ख्वाब बनी हुई है इस वक्त हुकूमत के लिए। और दूसरी तरफ आपको मैंने बताया था कि इन्होंने लॉकडाउन का नफाज करने का भी ऐलान कर रखा है। अब आ जाते हैं जी इस खबर की तरफ कि जिसने एक ठीक ठाक झटका दिया है, और वो खबर है कि इमरान खान साहब की जो 4 मुकदमात में ज़मानत मंजूर हुई थी, 9 मई के ये मुकदमात थे, उनका जो आज तहरीरी और तफसीली फैसला जारी किया गया है। अगर वो आप पढ़ें तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये 9 मई के जो मुकदमात हैं इनकी हकीकत क्या है और कितने कमज़ोर शवाहिद पर ये खड़े हुए हैं। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ भी जो आज फैसला आया है, अरशद जावेद साहब जो जज हैं उनकी तरफ से, उन्होंने भी आज ये फैसले में तहरीर किया है कि ये जो इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ामात थे ये तो सिर्फ इनको बाद में नामज़द किया गया है। और उन्होंने कहा कि जो ये पुलिस वाला है जो कह रहा है कि जी मैंने ये मीटिंग सुनी थी 7 मई को और इमरान खान साहब ऐसी कोई हिदायत दे रहे थे या कोई प्लानिंग कर रहे थे हमले के लिए, तो उसने पुलिस एहलकार ने जाके अपने अफसरान को क्यों नहीं बताया। ये अमर भी हैरत अंगेज़ है कि पुलिस का काम तो ये कि अगर उसको कोई वाक़या होने वाला है, उसकी कोई रिपोर्ट पहले से मिल जाए, कोई मुखबरी हो जाए, तो उसका काम तो ये कि उसको वो रोके, उसके लिए वो अपने अफसरान को बताता। कोई हमें नज़र आता कि पुलिस ने उसके लिए कोई स्ट्रैटेजी बनाई है, लेकिन ये अजीब अफसर था, पुलिस का सिपाही था कि जिसने सारी साजिश सुनी और उसके बाद चुप करके बैठा रहा और 1.5 साल बाद आके अदालत में बयान दे देगा कि हाँ भाई मैं तो उस वक्त मौजूद था। तो सबसे पहले तो इसके ऊपर जो पुलिस वाला है मेरा ख्याल है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए कि भाई तुम्हें पता था कि जुर्म होने वाला है और उसके बाद भी तुम चुप करके बैठे रहे। तो ये एक बड़ी लॉजिकल रीजनिंग दी है यहाँ पर जज साहब ने। उसके बाद उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब पे वैसे भी जुर्म इसलिए भी साबित करना आसान नहीं है क्योंकि वो तो खुद मौजूद नहीं थे जाए वक़ुआ पर भी, और बल्कि उस दिन तो वो कहीं पर भी मौजूद नहीं थे क्योंकि वो तो गिरफ्तार थे। और फिर 11 मई को बाद में जब वो सुप्रीम कोर्ट में अपीयर हुए तो उन्होंने इन तमाम जो वाक़यात हैं उनकी मजम्मत भी की और कहा कि वो हमेशा अमन चाहते हैं और उन्होंने कभी भी कारकुनों को किसी भी जलाओ घेराव के लिए नहीं उकसाया, ना कभी कोई ऐसी हिदायत दी हैं। तो आज का ये जो फैसला है ये बेसिकली पूरा जो 9 मई का एक नैरेटिव बनाया गया था, ऐसा लग रहा है कि उसको बहुत हद तक कमज़ोर कर गया ये फैसला। इससे पहले भी जो लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने भी फैसले दिए थे इमरान खान साहब के, जब जिस्मानी रिमांड को कलअदम करार दिया गया था तो उस वक्त उन्होंने भी इसी किस्म की बातें लिखी थी कि ये बहुत हैरत अंगेज़ बात है कि इस तरह के मुकदमात में इमरान खान साहब का जो जिस्मानी रिमांड दिया गया है, क्योंकि उन्होंने भी यही कहा था कि कोई शवाहिद दिखाएं तो कुछ नहीं था प्रोसिक्यूटर के पास। इवन कुछ ट्वीट्स इन्होंने दिखाने की कोशिश की तो वो उस पर भी हैरान थे कि इन ट्वीट्स के ऊपर आपने क्या पूरा मुकदमा खड़ा कर दिया है, जबकि उन ट्वीट्स में भी कोई ऐसी खातिर खा बात नहीं थी जिससे ये अंदाज़ा हो कि जी बहुत कोई उन्होंने इश्तियाल फैलाया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि ये जो 4 मुकदमात में इमरान खान को ज़मानत मिली है उसके फैसले में जो चीज़ें तहरीर हुई हैं उससे तो यही पता चल रहा है कि ये मुकदमा जहाँ पे भी बड़ी अदालतों में आएंगे तो ये बिल्कुल फारिग हो जाएंगे और इनका बहुत मुश्किल है कि ये किसी जगह पे सस्टेन कर सकें। हुकूमत को इस बात पे बहुत ताव आएगा और ज़ाहिर है वो कहेंगे कि जी अदालतें सहूलत कारी कर रही हैं,
لیکن اب مسئلہ یہ کہ عدالتیں سہولت کاری جو حکومت کے لیے کر رہی ہیں وہ تو سب کو نظر آ رہی ہے، لیکن جو حکومت کو لگتا ہے کہ پھر بھی جو سہولت کاری پی ٹی آئی کے لیے ہو رہی ہے وہ کسی کو نظر نہیں آ رہی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو کورٹ رپورٹرز بھی وہاں پر موجود ہوتے ہیں، جو قانون دان ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ کیسز اتنے کمزور ہیں اور شواہد نہیں ہوتے، یا اتنا کمزور مقدمہ بنا ہوتا ہے کہ الٹیمیٹلی وہ سسٹین نہیں کر پاتا عدالت میں، تو وہاں پہ جج صاحب بھی بیچارے کیا کریں۔ تو یہ والی جو صورتحال ہے یہ ان کو اس وقت سامنے درپیش ہے۔ لیکن کچھ ایک اور بھی اس سے جڑی بات یہ ہے کہ جو ایک جے آئی ٹی بھی بنائی گئی تھی، اس نے بھی جو 16 کارکن تھے پی ٹی آئی کے 9 مئی کے مقدمات میں ملوث، ان کو بے گناہ قرار دے دیا ہے۔ تو یہ جو ساری چیز ہے یہ پھر ان کو ان کے حق میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہوتی ہے۔ تو یہ جی 9 مئی کے مقدمات کے حوالے سے کام پیش رفت ہے۔ اور اس کے بعد جو ایک اور انٹرسٹنگ آج آپ کے ساتھ خبر میں نے شیئر کرنی تھی وہ یہ کہ انہوں نے وی پی این بند کیا، تو ان کا خیال تھا کہ جو سوشل میڈیا پر پی ٹی آئی کی ایک ہیجمنی ہے یا ان کا نیریٹو جو ہے وہ زیادہ سوشل میڈیا پر سٹرونگ نظر آتا ہے، تو اگر ہم یہ وی پی این لگا دیں گے یا ہم بین کر دیں گے ایکس کو یا باقی جو نیٹ ہے اس کو سلو کر کے لوگوں کی رسائی انفارمیشن تک محدود کر دیں گے، تو اس سے ہمیں کوئی بڑی کامیابی ملے گی۔ تو اس کا جو ابھی تک تو میں نے رزلٹ دیکھا ہے تو اس کا الٹا ہی اثر ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے بہت سارے جو اکاؤنٹس ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہ بیرون ملک سے آپریٹ کرتے ہیں، تو وہ ان کے اکاؤنٹس اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہیں، اور یہاں پر بھی جو لوگ ہیں جس طرح بھی کوئی اپنی جگاڑ کر سکتا ہے یا کوئی طریقہ کار ڈھونڈ رہے ہیں تو وہ استعمال کرتے ہوئے وہ بھی کہیں نہ کہیں اپیئر ہیں۔ اچھا، اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو پی ایم ایل این کا سوشل میڈیا ہے وہ بالکل ڈیڈ نظر آ رہا ہے کل سے، اور جو ان کے اکاؤنٹس یا ان کے جو سپورٹرز کے اکاؤنٹس تھے وہ بالکل آپ کو ان کی یا تو ٹویٹس نظر ہی نہیں آ رہی سرے سے، اور اگر کوئی ایک آدھ نظر بھی آ جائے تو آپ اگر اس کی ریچ کو فالو کریں تو وہ بالکل ڈیڈ ہو چکی ہے۔ تو پہلے بھی وہ کوئی اتنا ڈومینیٹ نہیں کر رہے تھے، لیکن چلیں تھوڑی بہت ایک رونق میلہ تو ہمیں نظر آ رہا ہوتا تھا سوشل میڈیا کے اوپر کہ کچھ تو کوئی دوسری طرف سے بھی تھوڑا بہت جواب دیا جا رہا ہے، لیکن اب تو مطلب بالکل حد ہی ہو گئی ہے کہ وہ ٹوٹل ایک کلین سویپ نظر آ رہا ہے سوشل میڈیا کا، تھوڑا ہے یا زیادہ ہے لیکن جو بھی ہے وہ سوشل میڈیا اس وقت آپ کو صرف پی ٹی آئی اکاؤنٹس کا ہی نظر آ رہا ہے، باقی جو پی ایم ایل این کے اکاؤنٹس ہیں وہ بالکل فارغ ہو چکے ہیں، اور یہ خود بھی بیچارے وہ دہائیاں دیتے نظر آ رہے ہیں کہ یہ آپ لوگوں کو کون عقل مندانہ مشورے دے رہا ہے، ہم جو تھوڑی بہت فائٹ سوشل میڈیا پر کر ہی رہے ہیں نیریٹو کے لیے، آپ وہ بھی فائٹ ہماری ساری خراب کر دیتے ہیں۔ تو وہ خود بھی اپنے اکاؤنٹ سے یہی باتیں کر رہے ہیں کہ جناب ہماری تو ریچ ختم ہو گئی ہے، کوئی دہائی دے رہا ہے کہ بند کر دو اب وی پی این کا، اگر آپ نے حل کر لیا ہے کوئی مسئلہ تو کم از کم ایکس کو کھول دو۔ تو اس طرح کی چیزیں ہیں۔ تو الٹیمیٹلی بات وہی ہے کہ چاہے سوشل میڈیا ہو یا مین اسٹریم میڈیا، بیانیہ ہوگا تو بکے گا، اگر آپ کے پاس کوئی بیانیہ ہی نہیں ہے تو پھر آپ کیا بیچیں گے؟ تو اصل چیز جو اس وقت پی ٹی آئی کے پاس ہے وہ ان کا نیریٹو ہے، وہ عمران خان کی اسٹرانگ کمٹمنٹ ہے، وہ ان کی وہ غیر روایتی سیاست ہے، اور وہ ان کا عزم و ہمت ہے جس سے انہوں نے جیل کاٹی ہے، کہ جس کی وجہ سے ان کا کارکن ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اب وہ سوشل میڈیا کو آپ بند کریں، مین اسٹریم میڈیا پر عمران خان صاحب پہ پابندی لگا دیں، اخبارات میں آپ ان کا نام ان کی تصویر نہ چھاپیں، تو آپ جو مرضی کریں، لیکن وہ جو نیریٹو ہے وہ پہنچا چکے ہیں آلریڈی، تو وہ اپنا کام تو کر چکے ہیں۔ اب آپ ایک تو آئے بڑے لیٹ ہے میدان میں، اور اوپر سے آ کے آپ جو ہتھ کنڈے آزما رہے ہیں وہ الٹا آپ کے لیے کاؤنٹر پروڈکٹیو ہیں، تو یہ خاصا نقصان میرا خیال ہے کہ سوشل میڈیا کے حد تک تو خود پی ایم ایل این کو ہی اس میں ہوا ہے۔ باقی مریم نواز صاحبہ کو پتا ہے کہ ان چیزوں سے کوئی فائدہ ہے نہیں کہ ہم نیریٹو کے پیچھے جائیں یا ہم کوئی سوچیں کہ جی لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں یا ہمیں ووٹ دیں گے یا نہیں دیں گے۔ اصل بات یہ ہے کہ انہیں یہ پتا ہے کہ اب انہوں نے آگے جب بھی کبھی اقتدار میں آنا ہے تو کیسے آنا ہے، اور یہ اس لیے بھی انہیں اچھے سے اندازہ ہوا ہوگا کہ جیسے اب یہ لوگ باہر بھی گئے ہیں اور وہاں پر بھی جس قسم کی صورتحال ان کو درپیش رہی ہے، جس طرح جنیوا میں لوگوں نے ان کو ہوٹنگ کی ہے، جس طرح سے لندن میں ان کے خلاف باہر احتجاج ہوئے ہیں، جو قاضی صاحب کا حال ہوا ہے، اور جو ان لوگوں کا مطلب باہر نکلنا محال رہا ہے، تو اس سے ان کو اندازہ ہو گیا کہ اگر بیرون ملک یہ حالات ہیں تو پھر اندرون ملک کیا سچویشن ہوگی۔ ظاہر ہے یہاں تو ان کے پاس پورے پروٹوکول ہیں، سیکیورٹی ہے، ہر چیز ہے، تو کوئی
عام شخص تو ان کے پاس ہی نہیں لگ سکتا جا کے، تو کیا کوئی بیچارہ احتجاج کرے گا؟ اور ویسے بھی اگر کوئی گزر بھی جائے پاس ہے تو وہ کیا احتجاج کرے گا؟ اسے پتا ہے کہ اس کی تو نسلیں ہیں، گاڑ کے رکھ دیں گے۔ تو وہاں پر قوانین اس طرح کے نہیں ہیں کہ کسی امیر کو آپ نے کوئی غصے کا اظہار کر کے کچھ کہہ دیا ہے تو وہ آپ کو اٹھا کے آپ کو تباہ و برباد کر دے گا۔ وہاں تو ایسی سچویشن نہیں ہے۔ یہاں پر ہر غریب کو پتا ہے کہ ہماری کیا اوقات ہے، کیونکہ عدالتیں بھی ہمیں انصاف نہیں دے سکیں گی، تو لہٰذا یہاں پہ بیچارہ کوئی کم ہی ڈیئر کرتا ہے اس طرح کی حرکت کو۔ اور دوسری بات یہ کہ کوئی ڈیئر بھی اگر کرے بھی تو وہ تو اس وقت کرے جب کوئی ہاتھ لگے۔ وہاں تو یہ لوگ عام بسوں میں گھوم رہے ہوتے ہیں، عام سڑکوں پر نکل رہے ہوتے ہیں، یہاں پر یہ والی صورتحال نہیں ہوتی۔ لیکن ان کو بہرحال پتہ ہے کہ اب اقتدار کا راستہ جو ہے وہ پیچھے سے ہی ہے، عقب سے ہی راستہ ملتا ہے، اور اس لیے وہاں ان کی پوری کوشش ہے کہ کوئی معاملات خراب نہ ہوں، تو بڑے اچھے سے جو ہے چیزوں کو مینٹین کیا ہوا ہے۔ ایک خبر آپ کے ساتھ میں شیئر کرتی ہوں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی منظوری کے بعد محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن پنجاب میں، اب یہ محکمہ کون سا ہے؟ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا، یہاں پر حاضر سروس بریگیڈیئر کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ نارکوٹکس کنٹرول ونگ میں مزید 4 فوجی افسران بھی ڈیپوٹیشن پر لائے جا رہے ہیں، جبکہ ڈیپوٹیشن پر آنے والے افسران کی مراد میں بھی اضافے کا سوچا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ خصوصی الائنس کے لیے بھی رولز میں ترمیم کر دی گئی ہیں، خصوصی الاؤنس کے لیے بھی رولز میں ترمیم کر دی گئی ہیں، اور 600 سے زائد ریٹائرڈ فوجی بھی بھرتی کیے جائیں گے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی خبر ہے جو آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ ویسے یہ الگ بات ہے کہ پی ٹی آئی کی دور حکومت میں اگر کوئی 2-4 بھی ایسی تعیناتیاں یا بھرتیاں ہوئی تھیں تو اس کے اوپر بہت کوہرام بھی مچا تھا، اور یہ لوگ بڑی تنقید بھی کرتے تھے اور سیم پیج کے تانے دیے جاتے تھے۔ لیکن آج یہ اس سے کہیں بڑھ کر سیم پیج بھی ہے، خدمت بھی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن آج ان کو یہ سب غلط بھی نہیں لگے گا اور بڑا صحیح لگے گا۔ تو یہ ایک ہمیں ہمیشہ نظر آتی ہے ڈفرینس آف اوپینین جب کوئی اپوزیشن میں ہوتا ہے یا جب کوئی حکومت میں آ جاتا ہے۔ تو بہرحال جی یہ ایک اور جو ہے مریم نواز صاحبہ نے زبردست کارنامہ انجام دیا ہے۔ باقی جی فواد چودھری صاحب نے ایک اہم مطالبہ کیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو وی پی این کے خلاف فتویٰ دیا گیا ہے، انہوں نے کہا ہے اسلامی نظریاتی کونسل کو کہ یہ فتویٰ جو ہے یہ واپس لیا جائے، کیونکہ اس سے جو سائنس اور ٹیکنالوجی کی آگے کی ترقی ہے ہماری، اس پہ رکاوٹ آتی ہے، اور لوگ اس کو اگر غیر شرعی سمجھیں گے تو کس طرح سائنس کے میدان میں آگے بڑھیں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ چودھری صاحب سب کو پتہ ہے کہ جس نے سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں کام کرنا ہے، اس وقت پاکستان کے حالات تو خیر کہیں پہ بھی اس کی سپورٹ میں نہیں جا رہے۔ اگر ایک فتویٰ، اگر آپ کہیں کہ صرف ایک فتوے کا مسئلہ ہے تو صرف ایسا نہیں ہے۔ فتویٰ اگر ہے بھی یا نہیں بھی ہے تو کون اس کی پرواہ کر رہا ہے؟ پرابلم تو یہ ہے کہ ویسے ہی حکومت ایز اے پالیسی ہی اس کو سائنس اور ٹیکنالوجی کو اگر کھڈے لائن لگانے پر لگی ہوئی ہے تو وہاں پہ بندہ کیا کر سکتا ہے؟ تو اصل چیز تو یہ پرابلم ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب بھی آج پیش ہوئے تھے اپنے مقدمات کی پیشی میں جو 9 مئی کے تھے، اور یہاں پر انہوں نے کہا ہے کہ سائفر کیس الحمدللہ میرے خلاف ختم ہو چکا ہے، 9 مئی کے جھوٹے مقدمات ہیں اس میں میں پیش ہو رہا ہوں۔ لیکن انہوں نے واضح طور پر یہ اعلان کیا کہ 1.5 سال پہلے بھی جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں، جہاں پڑا تھا وہیں پڑا ہوں، کوئی ہمارے موقف میں تبدیلی نہیں آئی ہے۔ تو شاہ محمود قریشی صاحب اب بالکل عزم و ہمت کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں۔ اور یہاں پر یہ بھی دلچسپ بات ہے کہ کل جو خیبر پختونخوا میں ایک اجلاس ہوا تھا جس میں یہ 24 نومبر کی کال کے حوالے سے تیاریوں پر ساری گفتگو ہوئی تھی، یہاں پر مہربانو قریشی صاحبہ اور زین قریشی بھی موجود تھے، اور زین قریشی جو کہ آپ کو پتہ ہے شو کاز نوٹس کا جواب بھی دے چکے ہیں پارٹی کی طرف سے، جن پر یہ الزام تھا کہ ممکنہ طور پر انہوں نے بھی کوئی ڈیل کی ہے حکومت سے 26ویں ترمیم کے ووٹ کے لیے۔ بہرحال انہوں نے وہ ووٹ تو نہیں کیا تھا، لیکن یہ خدشہ تھا کہ وہ پارٹی کے ساتھ اس وقت چونکہ رابطے میں نہیں تھے تو کہیں کوئی ایسا معاملہ تو نہیں کہ انڈر دا ٹیبل انہوں نے کوئی ڈیل کر لیا ہے۔ بہرحال قصہ مختصر یہ کہ اب جو زین قریشی ہیں ان کا بھی کل یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے تھے اور کھڑے ہیں، ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ تو بہرحال یہ کچھ دلچسپ قسم کی پیش رفت جو آپ کے سامنے میں نے شیئر کی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔